रहीम इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन। जैसा कि सलमान अकरम राजा साहब ने बताया कि एक दफ़ा फिर जो है अदालती अहकामात को नहीं माना गया। जो अदालती अहकामात थे 3 जजेस के सलमान अकरम राजा साहब के दस्तखत से जो लिस्ट आएगी तो उनको जुमेरात के दिन मिलने दिया जाए। लेकिन बहरहाल हम यहाँ आए और पुलिस ने हमें एक दफ़ा फिर रोका और वो अहकामात नहीं माने जा रहे। तो हम सोच में पड़ गए हैं कि जो आईनी और कानूनी रास्ते हैं, हमने पंजाब के होम डिपार्टमेंट को खत लिखा, हमने वफाकी हुकूमत को खत लिखा, उसके बाद जो है हमने अदालत गए, अदालत में पिटीशन दायर की, अदालत ने इजाज़त दी। उसके बावजूद भी जो है हमें किसी आईनी और कानूनी तरीके से मिलने नहीं दिया गया। अगर फर्ज करें पाकिस्तान में आईन को रौंदा जा रहा है, कानून को रौंदा जा रहा है और कोई इतना ताकतवर है कि वो अपने आप को आईन और कानून से मुबर्रा समझ रहा है, तो फिर हम सोच में पड़ गए हैं कि हमें आगे क्या करना है। तो इंशाअल्लाह ताला तमाम पार्टी लीडरशिप इस पर एक बैठक करेगी और आगे का लायामल जो है पार्टी की मशावरत से आप सबके सामने आएगा इंशाल्लाह। शुक्रिया। अच्छा, ये बताइएगा कि कोई केपीके में कुछ खिलाफात चाह रहे हैं, जो साहबानी पीटे के कुछ पुराने जो रहनुमा थे पीटीआई के, उनके हवाले से चाह रहे हैं, जो गवर्नर भी रह चुके हैं, स्पीकर भी रह चुके हैं, कोई खिलाफात सामने आ रहे हैं केपीके में? देखिए जी, बिल्कुल कोई इख्तलाफात नहीं है। तमाम लीडरशिप जो है कल भी एक पेज पर बैठी थी कल रात को, और हमने आज के सेनेट के इलेक्शन पर जो है भरपूर मशावरत की थी। और अल्हम्दुलिल्लाह जैसा कि आपने देखा कि आज हमारे तमाम वोट्स पूरे थे, तो हमारी तमाम पार्टी खैबर पख्तूनख्वा में और पाकिस्तान में एक पेज पे है। बताइएगा कि केपी की ये सूरत हाल है कि ऑडिटर जनरल के 27 अरब के बेज़ाब्तियों के एतराज़ात हैं। उसके अलावा जो असातिज़ा की वैकेंसीज हैं वो एक अरसे से नहीं भरी गई, पुर नहीं की गई। जो तालीमी निज़ाम है वो भी गड़बड़ है। जो फाटा वाले अजला हैं जो जम हुए, वहाँ पर अभी तक ना पुलिसिंग का निज़ाम मुकम्मल है और ना अदालती निज़ाम मुकम्मल है। ऐसी सूरत हाल में ऐसे सूबे में मुलाकात जरूरी है या ये इंतजाम जरूरी है? देखिए जी, सबसे पहले तो ऑडिटर जनरल के ऑफिस इस मेगा करप्शन स्कैंडल में मुलविस हैं, जिसका जिक्र मैंने बार बार किया है। असातिज़ा की कमी है, 16,000 एलिमेंट्री एजुकेशन में हम एडवर्टाइज कर चुके हैं। असातिज़ा की कमी है, हायर एजुकेशन में 3086 लेक्चरार की एडवर्टीजमेंट आ चुके हैं, जिसको भर्ती कर दिया जाएगा। यही सवाल जो है मैं आपसे कहता हूं कि खैबर पख्तूनख्वा के इतने मसाइल हैं, तो आपने कभी वफाकी हुकूमत से पूछा कि जो हमारा NFC शेयर है उस पर मीटिंग क्यों नहीं बुलाई जा रही? जो मर्ज अजला के साथ सालाना 100 अरब रुपए का वादा किया गया था वो हमें क्यों नहीं दिया जा रहा? NHP नेट हाइडल प्रॉफिट पूरे पाकिस्तान को हम जो है फायदे दे रहे हैं, लेकिन खैबर पख्तूनख्वा अपने ही जो है नेट हाइडल प्रॉफिट से महरूम है। तो आप जो है आपको चाहिए कि आप जो है वफाकी हुकूमत से ये सवाल करें कि हमें अपने हकूक वो क्यों नहीं दे रहे हैं, क्यों हमारे साथ सौतेली माँ जैसा सलूक हो रहा है। आपका सुबह इस वक्त जंगी हालात में है, आप एक बड़ी मीटिंग करने जा रहे हैं ताकि इस मामले का हल निकले, आपकी मुलाकात भी होगी। रोज हमारे जवान जो है वो राह हक में शहीद हो रहे हैं, तो ऐसी मीटिंग भी बुलाएंगे कि शहीदों के आप घर जाएं, उनको बैकअप करें ताकि वो जो दहशतगर्दों से लड़ रहे हैं वो बेहतरीन फाइट करें। देखिए जी, अगर फौजी मर रहे हैं वो भी हमारे इस कौम के बेटे हैं, उन पर भी हम गमज़दा व अफसरदा होते हैं। जो सिविलियंस मर रहे हैं गलत पॉलिसी की वजह से, उस पर भी जो है हम गमज़दा हैं, अफसरदा हैं। देखिए जी, गलत पॉलिसियां और बंद कमरों में जो फैसले होते हैं उनका नतीजा यही होता है कि हमारे गरीब माँ के बेटे, चाहे वो फौजी हो चाहे सिविलियन हो, दोनों मरते हैं। वहां पर जो है किसी वजीर आजम का बेटा, किसी जर्नल का बेटा, किसी चीफ जस्टिस का बेटा नहीं होता। ये गरीब माँ के बच्चे हैं। चाहे फौजी लड़ रहा है वो भी गरीब माँ का बेटा है, वहाँ सिविलियन मर रहे हैं वो भी गरीब माँ के बेटे हैं। जय मेरी बात मुकम्मल होने दे। हमारा मौकफ ये है कि बंद कमरों के फैसले जिन्होंने खैबर पख्तूनख्वा में, मेरा जिला खैबर है, मेरा बाई गांव जो है वो वादी तिरा है, जो बंदा वहां जिंदगी में गया है ना हो वो मेरे फैसले किस तरह कर सकता है?
جو ہمارے وہاں کی حکومت ہیں، وہاں کی پارلیمنٹیرین ہیں، وہاں قومی مشران ہیں، وہاں کے عمائدین ہیں، پاکستان میں جو بھی پالیسی بنتی ہے یہاں جمہوریت ہے، ہمیں اعتماد میں لیا جائے. خیبر پختونخوا کا صوبہ ہمارا ہے، ہمیں تمام مشاورت میں شامل کیا جائے. اگر فرض کریں اس کے بعد کوئی پالیسی بنے گی تو اس کے مثبت اثرات ہوں گے، منفی اثرات نہیں ہوں گے. 2004 سے لے کر آج تک جتنی بھی پالیسیاں بنی ہیں بند کمروں میں بنی ہیں، نہ ہی آپ کے ملٹری آپریشن جو ہیں کام آ رہے ہیں، نہ ہی آپ کے انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن کام آ رہے ہیں. 80,000 جانوں کا نذرانہ ہم آلریڈی پیش کر چکے ہیں، جس میں 6,000 سے زیادہ ہمارے سیکیورٹی فورسز، چاہے وہ پولیس سے ہیں، CTT سے ہیں یا فوجی ہیں، یہ ہم پیش کر چکے ہیں. اس کے بعد بھی امن نہیں آ رہا، تو کہیں پر تو ہم غلط ہیں، کہیں پر تو ہمیں پالیسی جو ہے چینج کرنی پڑے گی. تو اگر ہم فرض کریں یہ بات کرتے ہیں تو پھر ہم پر الزامات لگائے جا رہے ہیں کہ ہم کسی اور سائڈ پر ہیں. ہم صرف اور صرف پاکستان کے ساتھ ہیں. آپ کہنے کا مقصد ہے کہ جو دہشت گردی کی جو بھی میٹنگ ہو روڈ پہ ہونی چاہیے، دہشت گردوں کو سہولت مل جائے. جب بھی اس کو یعنی کہ دہشت گردی کی میٹنگ ہوتی ہے وہ بند کمروں میں ہوتی ہے. آپ جب بھی بات کرتے ہیں یہی کہتے ہیں کہ بند کمرے میں میٹنگ ہوتی ہے. جب بند کمروں میں میٹنگ ہوتی ہے تو آپ کو بلاتے ہیں، لیکن وہاں پر جانا پسند نہیں کرتے. وہاں پر سیکورٹی پرپز کے لیے، دفاع کے لیے آپ کو بلاتے ہیں، وہاں پر نہیں جاتے. لیکن جب اگر پیسوں کا معاملہ آتا ہے، دوسرا فنڈز کا معاملہ آتا ہے، اس پہ آپ کہتے ہیں کہ میں وہاں پر جاؤں. آپ کون سے چینل سے ہیں بھائی جان؟ کوہینور ٹی وی سے. کوہینور ٹی وی سے ہے، ماشاءاللہ. اچھا، بند کمروں کا مطلب یہ ہے کہ بند کمروں میں فیصلے ہوں لیکن 2-3 بندے نہ کریں. بند کمروں سے باہر نکل کر جو ہے کانفیڈینشیل میٹنگ جو ہو وہ ہو، سیکریسی رہے. لیکن صوبے کے وزیر اعلیٰ چیف ایگزیکٹو کے بغیر آپ کس طرح ایک پالیسی بنا سکتے ہیں؟ پہلے نیشنل ایکشن پلان کے جو بنا اس پر کتنا عمل درآمد؟ دیکھیے جی، نیشنل ایکشن پلان میں دہشت گردوں کو دوبارہ آباد کرنے کی پالیسی بنائی گئی تھی. نہیں تو یہ دہشت گرد دوبارہ پاکستان میں کیوں آباد ہوئے؟ یہ ہمارے خیبر پختونخوا کے ہر بندے کا سوال ہے کہ دہشت گردوں کو دوبارہ یہاں کیوں جو ہے آنے دیا گیا. پہلی بات فینسنگ ہماری حکومت میں نہیں ہوئی. 25 مئی آپ دیکھیں اس میں وزیر اعظم کے دستخط. آپ میرے ساتھ بحث کر رہے ہیں کہ میری بھائی جان آپ کو انہوں نے بھیجا ہے، آپ بات سنیں، میری بات سنیں بھائی جان، سنیں نا، میرا جواب ہے آپ ان کو سنائیں، آپ خود سنائیں گے کہ ویڈیو سے ان کو پہنچ جائے گا. میرا بات سنیں. دیکھیں جی، ایک بندہ آتا ہے، وہ فیصلہ کرتا ہے کہ ہم نے پرائی جنگ لڑنی ہے، یہی لوگ جو ہیں ہیرو اور مجاہدین بن جاتے ہیں. دوسرا بندہ آتا ہے، وہ فیصلہ کرتا ہے کہ آپریشن ہوگا. آپریشن ہوتا ہے، 2018 میں جو ہے ان علاقوں کو ڈکلیئر کر دیا جاتا ہے. تیسرا بندہ آتا ہے، وہ کہتا ہے کہ ان کو دوبارہ جو ہے ان کی آبادکاری کی جائے اور ان کو جو ہے دوبارہ خیبر پختونخوا میں لایا جائے. چوتھا بندہ آتا ہے، پھر کہتا ہے کہ آپریشن کیا جائے. خیبر پختونخوا لیبارٹری نہیں ہے کہ جو جس کی مرضی ہو وہ وہاں پر وہی ایکسپیریمنٹ کریں. خیبر پختونخوا غیور پختونوں کا صوبہ ہے. ان کو پورا حق ہے کہ انہوں نے جو قربانی اس دہشت گردی کی جنگ میں دی ہے ان کا ازالہ بھی ہو اور ان کی قدر بھی کی جائے. ہم بھیڑ بکریاں نہیں ہیں، ہم جو ہے کیڑے مکوڑے نہیں ہیں کہ یہاں سے فیصلہ آئے وہاں پر ہمارے 21 بندے ایک دن ایک ڈرون اٹیک میں شہید ہوں اور ہم ہاتھ پر ہاتھ دھرے بیٹھے رہیں. ہمیں نیشنل پالیسی میں شامل کیا جائے. ہمارے ساتھ جو بھی فیصلہ ہو، جو بھی پالیسی بنے، اس میں خیبر پختونخوا کی حکومت کو، خیبر پختونخوا کی عوام کو، خیبر پختونخوا کی پارلیمنٹیرین کو شامل کیا جائے. ہم اس ہر پالیسی میں انشاءاللہ تعالی وفاقی حکومت کا اور سیکیورٹی فورسز کا ساتھ دیں گے. شکریہ.